बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और रोटी शोटी खाओ तो मिट्टी पाओ, ये डायलॉग आपने सुना होगा और चौधरी बरादरान का ये मारूफ डायलॉग है। अगर तो कोई मुश्किल सवाल कर लें तब भी वो बचत करते हैं कि चलो जी रोटी खाइए, और या फिर वो कहते हैं मिट्टी पाओ। और इनके डेरे की एक खासियत ये भी है कि खाबे बड़े मशहूर हैं। और चौधरी परवेज अली साहब ने ये जो अपना डेरा है ना, अदालत को भी एक तरह का डेरा बना लिया है। और चौधरी साहब की पेशी पे कमरा अदालत में क्या कुछ छुड़ता रहा है, कौन कौन से खाबे हैं, ये ज़बरदस्त स्टोरी है जो आपके साथ शेयर करनी है। और इसके साथ साथ जनाब सुल्तानी गवाहान के बयान रिकॉर्ड होना शुरू, और अब सफ़र शुरू होगा इसके साथ साथ काल कोठड़ी का, चूंकि वहाँ पे मुंतकली होने जा रही है। किसकी मुंतकली होने जा रही है ये तफसीलात भी आपको बतानी है, लेकिन उससे पहले दरखास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दिया करें। वीडियो के आगाज़ में सबसे पहले जनाब चौधरी परवेज इलाही का जिक्र ही करेंगे, क्योंकि चौधरी परवेज इलाही साहब जो कि गिरफ्तार हैं और मुख्तलिफ मुकदमात में एक से दूसरे मुकदमे में उनकी गिरफ्तारी डाल दी जाती है। आजकल चूंकि वो एंटी करप्शन की तहवील में है और पिछले चंद रोज से यानी कि 4 दिन से कमोबेश वो एंटी करप्शन के पास थे। आज अदालत ने उनका जो जिस्मानी रिमांड है वो देने से इनकार कर दिया है और उनको जुडिशियल रिमांड पर जेल भेजने का हुक्म दिया है। आगे चल के मैं आपको बताता हूं कि उनको किस जेल में मुंतकिल किया गया है और क्यों मुंतकिल किया गया है। लेकिन उससे पहले आपको ये जरा मजे की जो इंफॉर्मेशन है वो शेयर कर दूं कि आज कमरा अदालत में चौधरी परवेज इलाही साहब को किसी ने ये नहीं कहा कि चौधरी साहब प्लीज, यानी कि किसी ने कहा कि चौधरी साहब उठे। मैंने आपको खबर दी थी ना कल कि जी चौधरी साहब को तफ्तीशी अफसर ने कहा, जब केस की समाअत मुकम्मल हुई, वो इयाज अमीर साहब के साथ गुफ्तो शनीद राजो न्याज कर रहे थे, तो तफ्तीशी अफसर ने कहा कि चौधरी साहब चलें अब चलते हैं। तो वो माइंड कर गए, फिर उन्होंने वो जो कह सकते थे वो सब कुछ कह दिया और धमकी शमकी भी दी कि ज़ाहिर है अभी सियासतदान है, कल को हालात चेंज हो गए तो इक़्तिदार में आ गए तो फिर, और वैसे भी यहाँ कौन सा पता चलता है हालात बदलते हुए, भाई पाकिस्तान में तो कुछ खबर ही नहीं है। आज चौधरी परवेज इलाही साहब जेल में हो सकता है कल सेटिंग हो जाए, बाहर आ जाए और ऐसी सेटिंग हो जाए कि वो कल आने वाली हुकूमत का हिस्सा भी बन जाए, तो हो खैर कुछ भी सकता है। तो लिहाजा चौधरी साहब की तड़ी शायद काम कर गई है और आज उनको किसी ने नहीं कहा कि चौधरी साहब चलें, बल्कि उनकी ख्वाहिशात को पूरा किया गया है। आज कमरा अदालत को बाकायदा तौर पर रेस्टोरेंट में तब्दील कर दिया गया है और चौधरी साहब को क्या क्या सहूलियात मैसर हैं। भाई आप सोचें इन लोगों के लिए कि इनके मुखालफिन जब जेल में जाते हैं तो तब तो ये कहते हैं कि इनकी सहूलतें बंद करो। मैं इनकी बात इस तरह से कर रहा हूं कि ये पीटीआई का हिस्सा है, तो पीटीआई के जो चेयरमैन है वो इसी तरह का रवैया अपनाते रहे हैं। तो आज चौधरी साहब को जब अदालत में पेश किया गया, इनका मुकदमा चलता रहा, तो जनाब चौधरी साहब के लिए 2 खवातीन खसूसी तौर पे अपने हाथों से बना के घर का खाना लेके आई, और बड़ा मजे का बताने वाले बता रहे हैं जिन्होंने खाना खाया कि बड़ा मजेदार खाना सी। तो जनाब उन्होंने चौधरी साहब से वालेहाना अकीदत और मोहब्बत का इजहार किया, उनसे मुलाकात की, उनका कहा चौधरी साहब हम बड़ी चाहत के साथ आपके लिए खसूसी तौर पे ये खाना बना के लाई हैं और हम ये चाहती हैं कि आप ये खाना नोश करें। और उनको ज़ाहिर है वो उनके सियासी लीडर हैं, उनके लिए उन्होंने दुआएं शुआएं भी की, उनको जो है वो दुआएं दी भी और उनके साथ अपनी इजहार हमदर्दी भी किया, इजहार यकजहती भी किया कि ये आपके साथ जो हो रहा है ये जुल्म है फलां। लेकिन जनाब चौधरी साहब के लिए लाया गया जो खाना था वो चौधरी साहब ने नोश नहीं किया, उन्होंने ये खाना खाना पसंद नहीं किया, उन्होंने अपनी जान छुड़ाई। जान उन्होंने इस तरह से छुड़ाई कि वो खवातीन का उन्होंने शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा जी मैं ना असल में मसला ये है कि मैं बाहर का खाना नहीं खाता। तो उन खवातीन ने इसरार किया कि चौधरी साहब ये होटल का खाना नहीं, ये किसी रेस्टोरेंट का खाना नहीं है, ये हमने घर पे जो है वो तमाम हिफ्ज़ान सेहत के जो असूल हैं उनको मद्देनजर रखते हुए बनाया है, मुकम्मल एहतियात के साथ बनाया है और हम ये चाहते हैं कि आप ये खाना खाएं। लेकिन चौधरी साहब ने बाद में ये उनके सामने ये कहा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरा ब्लड प्रेशर पहले ही जो है ना वो अपना हाई है, चढ़िया हुआ है, तो मैं रोटी नहीं खा सकता। अच्छा, वो चौधरी साहब ने फिर जान छुड़ाने के लिए वहां पे ये किया कि उन्होंने अपने वकलाओं का चलो भी दावत उड़ाओ सारे जाने। तो जनाब कमरा अदालत में ये खाना जो है वहां पे खाया गया, वकला ने और दीगर लोगों ने खाना जो है वो मजे मजे से खाया और इसकी तारीफें भी की। लेकिन चौधरी साहब का ब्लड प्रेशर हाई था जिस वजह से चौधरी साहब ने खाने को हाथ नहीं लगाया। लेकिन चौधरी साहब का ब्लड प्रेशर हाई होने के बावजूद उनको ये पता था कि यार अगर मैनू इन्होंने कोट लखपत जेल शिफ्ट करता तो उत्थे सहूलतां घट ने, कैंप जेल ले गए तो उत्थे भी सहूलतां घट ने, और ऐ ही ना हो कि अटक सुट दें। तो चौधरी साहब को उनकी ख्वाहिश पर अडियाला जेल
منتقل کر دیا گیا ہے، اور منتقلی کی وجہ بھی یہ ہے کہ چودھری صاحب وہاں پہ کیوں جانا چاہتے ہیں؟ اس لیے جانا چاہتے ہیں کہ چودھری صاحب کو اڈیالہ سے ہی اینٹی کرپشن والے گرفتار کر کے، یعنی کہ اپنی تحویل میں لیا تھا، انہوں نے وہاں سے لے کے آئے تھے، اور چودھری صاحب کو پتا ہے کہ اگر ان کی ضمانت ہو بھی گئی تو کسی اور مقدمے میں گرفتار کر لیں گے۔ اس سے پہلے چودھری پرویز لائی صاحب کو مختلف جیلوں میں رکھا گیا۔ اڈیالہ جیل میں ان کے پاس جو ہے وہ سیل نمبر 1 تھا، جو کہ مطلب اگر کیٹیگرائز کیا جائے تو سیل 1، 2 اور 3 جو ہے وہ اسی طرح اپنے نام کے ساتھ جو ہے وہ پریولیج ہے، یعنی کہ 1 جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے، 2 والا اس سے ذرا کم ہے، 3 والا اس سے کم ہے، اور عمران خان کے حصے میں ہے 3 والا۔ 2 والا جو ہے وہ چودھری پرویز لائی کے حصے میں ہے۔ اس وقت 1 جو ہے وہ شاہ محمود قریشی کے پاس ہے، لیکن شاہ محمود قریشی سے پہلے یہ 1 جو ہے وہ چودھری پرویز لائی کے پاس تھا، لیکن چودھری صاحب کی اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے ضمانت منظور ہوئی، اور ان کی ضمانت ہونے کے بعد وہ ظاہر ہے وہاں سے آ گئے۔ جب وہ وہاں سے آ گئے تو جناب علی ان کو یہاں سے دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ یہ پروسیس میں ذرا 2 دن لگ گئے ان کو منتقل ہوتے ہوتے، تب تک شاہ محمود قریشی صاحب شفٹ ہو چکے تھے 1 میں، 2 خالی تھا، تو پھر چودھری صاحب کو 2 میں جانا پڑا۔ اب چودھری صاحب کو یہ فکر لاحق ہو گئی ہے کہ یار جانا تو رہنا تو جیل ہی چاہیے، تو پھر کم از کم ذرا جتنے سہولتیں نہیں اتنے جاؤ۔ تو انہوں نے کہا جی مجھے فوری طور پہ اڈیالہ منتقل کر دیں۔ اب ان کو واپس سیل نمبر 2 جو ہے وہ الاٹ ہو جائے گا، اور وہاں پہ چودھری صاحب جو ہیں وہ B کلاس کے مزے لیں گے، کیونکہ ان کو یہ یقین ہو چکا ہے کہ نہ میرے منڈے نے واپس آنا ہے، نہ انہیں میری جان چھڑنی ہے، تو نہ ان کا بیٹا آئے گا، تو نہ یہ رہائی ان کو نصیب ہونی ہے۔ اس لیے جناب چودھری صاحب نے اڈیالہ جیل کی خواہش کا اظہار کیا، اور وہ پوری کر دی گئی۔ اور اب بات کرتے ہیں سلطانی گواہان۔ وہ کون ہے جو سلطانی گواہ ہے، اور کون سا مقدمہ ہے جس میں ان کی شہادتیں ریکارڈ ہوں گی، اور کیوں کال کوٹری منتقل کیا جائے گا؟ یار یہ سوال تو بنتا ہے نا۔ تو جناب علی عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کے خلاف سائفر کیس کی آج پھر سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اڈیالہ جیل میں خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین اس کیس کی سماعت کریں گے۔ گزشتہ سماعت پر تحریک انصاف کی وجہ سے ایک ڈیلے ٹیکٹس یوز کیا گیا، اور شہادتیں ریکارڈ نہ ہو سکیں، کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر رکھا ہے، فیصلہ سنائے جانے کے بعد کارروائی آگے بڑھا دیں۔ اچھا، جج صاحب جو ہے وہ ان کو پوری طرح سے وہ مطمئن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ یہ پوری طرح سے مطمئن ہو جائیں، پھر اس کے بعد پروسیس کو آگے بڑھا لیں۔ تو لہٰذا جج صاحب نے کہا جی کوئی بات نہیں ہے، تو وہ کیس کی سماعت جو ہے وہ آج تک کے لیے ملتوی کر دی گئی تھی۔ آج کیا بہانہ ہوگا، کیا جواز ہوگا تحریک انصاف کی ٹیم کے پاس، یہ پتہ چل جائے گا تھوڑی دیر کے بعد، کیونکہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی بھی طرح یہ جو کاروائی ہے، یہ ٹرائل جو ہے وہ آگے نہ بڑھے۔ گواہان جو ہیں وہ اپنی گواہیاں ریکارڈ نہ کروائیں، نہ گواہیاں ریکارڈ ہوں گی، نہ جرا کرنی پڑے گی، نہ فیصلے کی طرف جایا جائے گا۔ تو آج دیکھیں یہ کون سا ڈیلے ٹیکٹس یوز کرتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ آج ان کی نہیں چلے گی۔ آج خصوصی عدالت میں 5 کے قریب گواہان جو ہیں ان کی شہادتیں ریکارڈ کی جائیں گی، ان کو مدعو کیا گیا ہے۔ یہ تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ سرکاری ملازم ہیں جو کہ اس سائفر سے منسلک رہے، یعنی کہ سائفر آنا، وصول کرنا، ڈی کوڈ کرنا، اس کے بعد جناب اس کو سیل کرنا، سیل کرنے کے بعد وہ مختلف جگہوں پہ جانا، اور یہ وزیر اعظم ہاؤس تک جانا، یہ سارے اس سے لنک تھے۔ تو ان کی شہادتیں ریکارڈ ہوں گی، اور پھر اس کے بعد دیگر جو ہے وہ گواہان ان کو بھی شہادتیں ریکارڈ کروانے کے لیے طلب کیا جائے گا۔ اب عدالت ڈے ٹو ڈے پروسیڈنگ کرتی ہے یا آپ کے وہ ہفتے کی ڈیٹ دیتی ہے، یہ عدالت پہ منحصر ہے، لیکن آج شہادتیں ریکارڈ ہوں گی۔ تو اگر شہادتیں ریکارڈ ہونا شروع ہوتی ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے جن کے خلاف ٹھوس ثبوت موجود ہیں، ایسے ثبوت جن کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ عمران خان کے اپنے جو بیانات ہیں وہ بھی ایک ثبوت کے طور پہ موجود ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی باتیں جو ہیں اس بات پہ موجود ہیں۔ تو لہٰذا ان شہادتوں پر کارروائی آگے بڑھے گی تو پھر 30 دن 35 دن اور اس کے بعد کال کوٹڑی کا منظر ہی ہوگا، اور اس کے علاوہ جو ہے مجھے ابھی بظاہر کچھ ایسا نظر نہیں آتا۔ ہاں، شاہ محمود قریشی کے لیے اگر کوئی نرمی پیدا ہو سکتی ہے تو وہ یہی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب شاید بھی وہ بھی دوسری لسٹ میں آ جائیں، وہ کوئی ایسا بیان لے آئیں، کوئی ایسی چیز مانگ لیں کہ جی ٹھیک ہے جی میں تعاون کرنے کو تیار ہوں، لیکن مجھے پھر معافی دے دی جائے۔ اگر وہ اپنی وہ حیثیت کو تبدیل کر لیتے ہیں، اس وقت وہ شاید کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، یہ قانونی طور پہ میں کوئی زیادہ بہتر نہیں جانتا، لیکن اگر کوئی ان کو چانس ملا تو میرا خیال ہے کہ جنی ہونا نہ ہو گئی ہے نا، وہ چاہ گے کہ ہن جان بچا لے۔ اب دیکھیں ان کی جان بچتی ہے یا وہ کیا صورتحال پیدا ہوتی ہے۔ اب تک اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔